अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का दौरा लाहौर बज़ाहिर एक सियासी सरगर्मी था, मगर अमली तौर पर यह दौरा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमतों के दरमियान सियासी कशीदगी को नई सतह पर ले गया। एक तरफ सुहेल आफरीदी की जानिब से लाहौर में स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज, सख्त बयानात और बानी PTI की रिहाई के लिए सड़कों पर आने के ऐलानात ने कई आईनी और अखलाकी सवालात को जन्म दिया, तो दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत की तरफ से रास्तों की बंदिश, रुकावटें, बिजली की बंदिश और काफिलों को रोकने के इक़दामात की खबरों ने भी जमहूरी रिवायात को नुकसान पहुंचाया। सुहेल आफरीदी इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि अब वो महज एक सियासी कारकुन ही नहीं बल्कि एक सूबे के मुंतखब वजीर आला भी हैं। किसी भी सूबे या शहर का दौरा करना उनका आईनी हक है, लेकिन एक सूबे के वजीर आला की हैसियत से दूसरे सूबे में आकर ये ऐलान करना कि वो बानी PTI की हिदायत पर स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर रहे हैं, एक अच्छी मिसाल कायम नहीं करता। ये तर्ज अमल सियासी जिद्दोजहद को जमाती दायरे से निकाल कर सूबाई सतह के तसादुम में तब्दील करने का बाइस बन सकता है। एक वजीर आला से तवक्को की जाती है कि वो अपने मनसब के वक़ार, आईनी हुदूद और विफाकी इकाइयों के दरमियान तवाज़ुन का ख्याल रखे, न कि अपनी आईनी हैसियत को सियासी दबाव के हथियार के तौर पर इस्तेमाल करे। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत का रवैया भी किसी तौर काबिल दिफा नहीं। अगर पंजाब हुकूमत सुहेल आफरीदी को मुकम्मल प्रोटोकॉल देना नहीं चाहती थी तो कम अज कम आइन के तहत सियासी सरगर्मियों की इजाजत तो देनी चाहिए थी। मोटरवे इंटरचेंजेस पर कारकुनों को रोकना, लाहौर में काफिलों को मुंतशिर करना, सड़कें बंद करना और बिजली की बंदिश जैसे इक़दामात इस तासुर को मजबूत करते हैं कि रियासती ताकत को सियासी इख्तिलाफ दबाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये तर्ज अमल क्या हुकूमत पंजाब की सियासी कमजोरी का इजहार है? ये सूरत हाल वाज़ेह कर रही है कि पाकिस्तान में सियासी जमातें एक दूसरे की मुखालिफत को नजरियाती या जमहूरी दायरे में रखने के बजाय सूबाई महाज आराई में तब्दील कर रही हैं। सवाल यह है कि क्या दो बड़ी सियासी जमातों को अपनी मुखालिफत को दो सियासी जमातों के बजाय दो सूबों की लड़ाई बना देना चाहिए? इस तरह के इक़दामात विफाकी हम आहंगी, कौमी वहदत और जमहूरी इस्तेहकाम के लिए ज़हर कातिल हैं। नतीजतन ये कहना बेजाना होगा कि सुहेल आफरीदी का जारहाना सियासी अंदाज और पंजाब हुकूमत का सख्त रद्द अमल दोनों ही काबिल मजम्मत है। आज यही सब समझने की कोशिश करते हैं प्रोग्राम स्ट्रेट टॉक में कि सियासत अगर इस नहज पर चलती रही तो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम भले ही फ़ायदा हो या नुकसान, मगर ये बात तय है इस रवैये से नुकसान जमहूरियत को ही होगा। इख्तिलाफ को तसादुम में बदलने के बजाय बर्दाश्त और सियासी बलोगत का रास्ता ही पाकिस्तान के लिए वाहिद हल है। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और रज़ा रूमी साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। एक तरफ वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का लाहौर में स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज, दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत की बंदिशें और वुज़रा के बयानात। कौन अपनी आईनी हुदूद से ज़्यादा इन्हिराफ कर रहा है? हसन निसार साहब, ये वीकेंड पर जो सूरत हाल बनी रही, अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा लाहौर में थे तो जहाँ जहाँ वो जाते थे उनसे पहले बंदिशें, रुकावटें और सख्त तनाव सा माहौल था। दूसरी तरफ वो पहुँचे बतौर वज़ीर आला और प्रोटोकॉल की डिमांड भी बतौर वज़ीर आला थी, मगर काम, नारे सब के सब एक सियासी कारकुन के थे। हदूद का अंदाज़ा था या सिर्फ एक मफादाती सियासत थी दोनों तरफ से? अच्छा, वैसे पहली बार आपने बहुत बुरी तरह मुझे डिसअपॉइंट किया है, लेकिन कसूर आपका नहीं है। हमारा इज्तिमाई दिमाग सोचता ही इसी तरह है। आपने जमहूरी रिवायात की बात की। अच्छा, कि हमारी जमहूरी रिवायात से इन्हिराफ तो पता नहीं क्या, तो आपने सोचा नहीं कि हमारी जमहूरी रिवायात हैं क्या इसके अलावा? भुट्टो जैसा जमहूरियत का मामा, मरहूम शहीद दलाई कैंप याद है उनका? इसलिए छोड़ें, आप जाने दीजिए, जमहूरी रिवायात हमारी ऐसी ही हैं। अच्छा, अब चलते हैं आईनी हुदूद से इन्हिराफ। तो ये इन्हिराफ जो है ये कम या ज्यादा नहीं होता, हमारा प्रॉब्लम है। जैसे हमारे अखबार, ये दानिश्वर नाजायज तजावुजात, वो भी जायज केड़ियां होंगी हैं। तजावुजात का मतलब ही नाजायज होना है, ये इस्तिलाह ही अहमकाना है। तजावुजात का क्या मतलब है? क्या अपनी हुदूद से तजावुज कर रहे हो तो तजावुजात कहते हो ना, लेकिन यहाँ लिखते हैं नाजायज तजावुज। माशाल्लाह। अच्छा, रह गया आपका सवाल, तो मेरा नहीं ख्याल के KPK के वजीर आला ने कोई ऐसी बात की है सिवाय उनके एक साथी के जिसने बेहूदगी की। अलबत्ता पंजाब हुकूमत
was in a state of panic. बिल्कुल बौखलाहट का शिकार। ये चाहते तो इस विजिट को कहीं बेहतर तौर पे हैंडल कर सकते थे, इसका जिक्र भी ना होता। तो क्यों नहीं बेहतर तौर हैंडल हो सका सर? आउट ऑफ द sheer panic they have, सुन लेना पहले बात पूरी, they have facilitated them in a different way. ये जो आज आप सवाल पूछ रहे हैं इसकी नौबत ही ना आती। बिल्कुल। और ये जगह जगह डिस्कस हो रहा है, ये होता ही ना। सो दे हैव मिसहैंडल्ड इट। बाकी तजावुज़ात क्या पंजाब हुकूमत ने भी वजीर आला केपी के जो चाहते थे वो कर दिखाया कि ये मिसहैंडल्ड ही हो? नहीं, मुझे नहीं पता कि वो क्या चाहते थे, उनके अंदर दानाई कितनी है, दानिश कितनी है, विजन कितना है। ये तो बहुत बड़ी बात है। अगर वो ये चाहते थे तो इसका मतलब है दे आर पॉलिटिकल जीनियसेस। उनको तो मैं जानता नहीं, सही, मुझे क्या पता कि उनके अंदर डेप्थ कितनी है, विजन कितना है। लेकिन मैं इन्होंने अपना काम कर दिया। वो चाहते थे या नहीं ये तो मैं नहीं कह सकता। ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, पॉलिटिकल विजन की बात हो रही है, हदूद से इनहराफ हुआ नहीं हुआ। सुहेल आफरीदी साहब ने सियासत के लिए वजारत आला की पोजीशन का इस्तेमाल किया है क्योंकि वो प्रोटोकॉल के बाद उसी हिसाब से ट्रीटमेंट दी जाए। दूसरी तरफ उनके आने के साथ ही इधर से वजीर आला वजारत इत्तलात की जो हैं असमा बुखारी साहिबा, उनके बयानात, फिर पीटी और नून लीग की जिस तरह से आमना सामना रहा, क्या दोनों ही चाहते थे केपी बामुकाबला पंजाब वाला मामला बन जाए? दोनों की चाह यही थी और वही हो गया यहाँ पर। देखिए, आइनी हदूद और जमहूरी रिवायात पर जब हसन निसार साहब बोल लें तो उसके बाद कुछ कहने को बचता नहीं है। सूबों के दरमियान में भी जो मामलात हैं वो 1947 से चल रहे हैं, फेडरेशन में चलते रहते हैं। इसको बहुत ज़्यादा हमें चल करनी चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। देखिए, आफरीदी साहब को मुर्शिद ने एक ज़िम्मेदारी दी है, उन्हें अपॉइंट किया गया है कि वो तहरीक चलाएं और वो तहरीक चलाकर उनकी रिहाई का रास्ता हमवार करें। उन्होंने ख़ुद कहा है कि ये उनका मैंडेट है। उनका मैंडेट सूबे की गवर्नेंस नहीं है, उनकी बात मैं कर रहा हूँ, उनके अल्फाज। उन्होंने कहा है कि उनका जो मैंडेट है वो इमरान ख़ान की रिहाई है। अब इसके लिए उन्होंने अपनी जो पोजीशन है वज़ीर आला के तौर पर और सूबे के सरबराह के तौर पर, और सूबे को भी लिवरेज करना है इस मकसद के लिए, तहरीक के लिए। और पाकिस्तान में ऐसा होता है, भारत में भी होता है, आज भी होता है कि जब सियासतदान किसी कुर्सी पर होता है तो वो उस कुर्सी को लिवरेज करता है अपनी सियासत के लिए, अपनी पार्टी के लिए। और बैटल ग्राउंड है पंजाब। देखिए, बैटल ग्राउंड पख्तूनख्वा नहीं है। पख्तूनख्वा में तो पीटीआई बहुत मजबूत है, हुकूमत में है, वहाँ क्या वो प्रोटेस्ट कर सकती है? अगर प्रोटेस्ट करेगी तो अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ जाएगा। तो जो करना है वो पंजाब में करना है। युद्ध जो होना है वो पंजाब में होना है, और ठंड है पंजाब में, कोई युद्ध का मूड नहीं है, कोई माहौल नहीं है। ऐसे में जो उनके पास वाहिद तरीका था वो था कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ख़ुद यहाँ आ जाएं, क्योंकि बतौर वज़ीर आला उनको छेड़ना आसान नहीं है, और जब आप छेड़ेंगे तो खबरें बनेंगी, इवेंट खुद ब खुद बन जाएगा। और यही कुछ हुकूमत पंजाब ने किया। वो जिस इवेंट को ढूंढते फिर रहे थे वो हुकूमत पंजाब ने वो इवेंट बना दिया। रुकावटें खड़ी कर दी, मार्केटें बंद कर दी, ब्लैकआउट्स कर दिए, रूट्स लगा दिए, होटल बंद कर दिए जहां उन्होंने खाना खाना था, खबर नहीं क्या कुछ कर दिया। टोटली अननेसेसरी, नॉट नीडेड। लेकिन उसकी वजह से इवेंट तो बन गया, खबरें बन गई, हलचल हो गई, गर्मी हो गई। और अब हुकूमत जो है उसके पास भी है कुछ कहने को। देखो जी, कोई नहीं, पंजाब में कोई बहुत बड़ा जुलूस नहीं हुआ, कोई बहुत बड़ा जलसा नहीं हुआ, और असम्बली में इन लोगों ने प्रोटोकॉल तोड़ दिया, बदअखलाकी कर दी। ज़ाहिर है बहुत सीरियस एलिगेशन है एक वज़ीर पर, और वो वज़ीर जो है वो वज़ीर बातदबीर खैबर पख्तूनख्वा की आला तालीम के वज़ीर हैं। ज़रा तालीमी म्यार जो है वो मुलाहज़ा करें, मेहमान गिरामी का भी। तो अब देखना ये है, असल जो इस दौरे के नताइज ज़ाहिर होंगे, वो नताइज ज़ाहिर होंगे 8 फरवरी को। क्या पंजाब उठता है? क्या पंजाब जागता है? क्या उनके आने के बाद कुछ ऐसा पत्थर उसके अंदर पौंड में, झील में डाला गया है कि जिसका कोई इर्ताश पैदा हुआ हो और पंजाब हिलने जुलने को तैयार हो गया हो? अब ये हमें नज़र आएगा उसके बाद।
लगता बहुत मुश्किल काम है। ये तो लंबा इंतजार नहीं हो गया जैगम साहब? 8 फरवरी को तो अभी 40 दिन पड़े हैं। ये तब तक आपका ख्याल है कि ये जो 2-3 दिन गुजरे इनका कोई असर बचेगा, या आपको लगता है कि ऐसी एक तहरीक का आगाज हो गया सड़क पर? देखिए, मुझे तो, मैंने अर्ज किया, मुझे बहुत मुश्किल नजर आता है, लेकिन जाहिर है उन्होंने कोशिश तो की है ना। एक पहला पत्थर, इसीलिए मैंने जो मिसाल दी है मगर वो आपने दी साथ है ही कि साथ जुमले में कहा ना, सियासतदान अपनी कुर्सी के लिए लेवरेज करता है और ये सब करता है, तो वो अगर वजीर आला साहब वहां कुर्सी का इस्तेमाल ऐसे यहाँ आके कर रहे हैं, तो यहाँ के भी तो सियासतदान फिर कुर्सियों का इस्तेमाल ऐसे ही करेंगे। मार्जिन ऐसे ही हो रहा है ना, हमेशा से ऐसे हो रहा है, ऐसे ही हो रहा है। देखें ना, तमाम सूबे इसी तरह कर रहे हैं, इसी तरह करते हैं, हमेशा ऐसे करते हैं। और हमें को बहुत नहीं घबराना चाहिए, कोई क़यामत नहीं आएगी, कुछ नहीं आएगी। पाकिस्तान की फेडरेशन बड़ी मजबूत है। ये लड़ाइयाँ झगड़े, ये धींगा मुश्ती, ये चलती रहती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दुरुस्त हो गया। शहजाद चौधरी साहब, ये जो दौरा रहा अली अमीन गंडापुर के दौरों के बरअक्स ही रहा काफी हद तक। अवाम से बराह रास्त इंटरेक्शन की कोशिश भी की गई, वो जहां जहां गए, अगर जगहों को बंद किया गया तो उन्होंने लोगों से बातचीत करने की कोशिश की, अपना रूट बदल के भी, रुक कर भी इंटरेक्शन करने की कोशिश की है। आपके ख्याल में इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद से इतनी बड़ी कोशिश, काविश, या लाहौर में ये सरगर्मी दिखी है? आप इस दौरे के असरात पीटीआई की सियासत पर कोई देख रहे हैं? अच्छा, पहले तो ये कह लें जमहूरियत के बारे में एक जुमला कि जैसी जमहूरियत वैसी ही रवायात। तो इसलिए कोई अचंभे की बात मुझे दोनों तरफ में नजर नहीं आती। इनहराफ पता नहीं आप किसको कह रही हैं। हमारी जमहूरियत ही इनहराफ है अपने उस जमहूरियत से जो कि जमहूरियत हुआ करती है। दूसरी बात ये समझ आ गई पीटीआई को कि सिर्फ केपी के बलबूते पे सियासत नहीं चमक सकती, या जिस किस्म की सियासत वो करना चाहते हैं सिर्फ केपी अकेला नहीं कर सकता जब तक पंजाब ना उठे। अब ये एक तजर्बा था मेरी नजर के अंदर, और दोनों तरफ से जब ये प्लान हुआ और जब इजाजत मांगी गई होगी तो उन्होंने भी, दूसरी तरफ पीएमएलएन ने भी, या जो गवर्नमेंट हुकूमत है उसने भी कहा होगा कि तजर्बा होना चाहिए। क्योंकि देखिए, व्हाट इज एट स्टेक? स्टेक ये है कि मुज़ाकरात करने हैं या नहीं करने, पहली बात। दूसरी बात, मुज़ाकरात करने हैं तो किस नौयत के करने हैं, और ये फैसला किस चीज ने करना है? इस चीज ने फैसला करना है कि इमरान खान का नाम या पीटीआई का भी नाम लेवा कोई पंजाब में या इस सारे माहौल में मेजॉरिटी कुछ एग्जिस्ट करती भी है या नहीं करती, या अभी भी डरे थके बैठे मांद हो चुकी है चीज। जिस किस्म के बंदिशें या जिसका जिक्र आपने किया, या जो उससे पहले जो मामलात होते रहे कानूनी, या जो मामलात पुलिस के थ्रू हुए, क्या उससे अब पीटीआई नजर तो नहीं आती थी? वरना क्या जरूरत थी कि केपी का चीफ मिनिस्टर वहां पे जाए? गो कि बात सही है कि चीफ मिनिस्टर को शायद पकड़ना इतना आसान ना हो, या हर चीज खबर बन जाएगी, लेकिन कहां गई वो पंजाब की अपनी पीटीआई की लीडरशिप अगर कोई एग्जिस्ट करती है तो? क्योंकि वो नहीं एग्जिस्ट करती थी, इसलिए खैबर पख्तूनख्वा से एक आदमी को वहां भिजवाना पड़ा और कहा कि जाके टेस्ट तो करो, कोई नाम लेवा रह गया है, कोई निकल के आएगा बाहर, कोई अपनी जान को खतरे में डालना चाहता है, कोई कैद और बंद की सोबत 2 दिन के लिए, 4 दिन के लिए, 1 हफ्ते 10 दिन के लिए बर्दाश्त करने को तैयार है। पता ये लगा कि इतना आसान नहीं है। बाकी पंजाब का जो काम था, उन्होंने कहा कि कहीं ये ना हो कि फिर से पंजाब लाहौर उमड़ पड़े, और अगर लाहौर उमड़ पड़ा तो फिर तो हमारा तो किया धरा खत्म हो जाएगा। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये डिटरमिन करना कि पीटीआई की इस वक्त कितनी पहुंच है, दिलों तक है या नहीं है, और अगर है तो कितनी ताकत के साथ है कि लोग उसके इस बंदिशों के बावजूद बाहर निकल आएंगे। तो लगता यूं है कि अभी तक मामलात वहां की जो इंतजामिया है उसके कंट्रोल में है लाहौर की, और वो रिजल्ट्स जो कि आने चाहिए थे नहीं आए। इससे क्या होगा? मुज़ाकरात की नौयत तय होगी कि मुज़ाकरात के साथ मजाक किया जाएगा, या मुज़ाकरात को असल में, क्योंकि इतनी ज्यादा है अभी भी वो वहां पे फॉलोइंग है कि उसके वजह से मुज़ाकरात की जो सीरियसनेस है उसकी नौयत थोड़ी डिफरेंट करनी पड़ेगी। तो मेरा ख्याल है कि एक तजर्बा था। अब तजर्बे के नताइज क्या है? नताइज ये है कि कुछ उम्मीद है, कुछ नाउमीदी है। उम्मीद ये कहती है कि कुछ पैल्पेबल तो था, चीफ मिनिस्टर घूमा और कहीं ना कहीं से आवाजें भी आई, लगता है कहीं ना कुछ आवाजें छुपी हैं। इसकी वजह से आपने देखा कि सलमान अकरम राजा का बयान आ गया, उन्होंने कहा कि हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से मुज़ाकरात करेंगे, एक डिफरेंट सोच के साथ। कि ओह, ये तो लगता है कि कुछ नीचे है, अंडर करंट्स हैं, तो इसको इस्तेमाल करना चाहिए। ये पहला तजर्बा था। इसके बाद लगते हैं लेट्स वर्क ऑन इट, उसको कोशिश करते हैं। दूसरी बात, उन्होंने कहा उम्मीद, दूसरी तरफ उम्मीद क्या जागी कि बावजूद इसके कि हमने खुला हाथ दिया, किसी हद तक बंदिशें तो थी, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन एक चीफ मिनिस्टर घूम रहा था, कितने लोग अपने उन बंदिशों के बावजूद बाहर निकले? नहीं निकले। इसका मतलब है ये काम ऐसे चलता रहना चाहिए।
تو دونوں اطراف سے یہ طے ہو گیا. تیسرا فائنل سوال آپ کا جواب یہ ہو سکتا ہے اب آگے کیا ہوگا. مجھے لگتا ہے آگے وہی کچھ ہوگا جو ابھی تک ہوتا ہے. مجھے اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نظر نہیں آتی. درست. ایک اور فائنل بات کہہ دوں, آپ نے انحراف کی بات کی کہ اس انحراف سے کس نے زیادہ انحراف کیا. کمال یہ ہے کہ جس نے جتنا بھی انحراف کیا دونوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. یہ پاکستان کی سیاست کی خوبصورتی ہے. جو ان کے پلے ہے وہ ان کے پلے رہے گا, جو ان کے پلے ہے وہ ان کے پلے رہے گا. جب بھی کبھی فضا کھلے گی تو پھر مقابلہ جو ہوگا تو وہی بتا پائے گا کہ اصل معاملہ کہاں پہ طے ہوا. ابھی تک کچھ کہنا اس تجربے کے بعد ممکن نہیں. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب, آپ کے لیے میرے پاس 2 سوال ہیں. ایک تو ابھی شہزاد صاحب کی گفتگو کے اینڈ میں آپ کی بھی اس پر رائے جانوں گی, مگر پہلے مذاکرات کی ذمہ داری تحریک تحفظ آئین کی ہے, میری ذمہ داری اسٹریٹ موومنٹ چلانے کی ہے, بھرپور چلاؤں گا. یہ سہیل آفریدی نے لاہور آ کر وزیر اعلیٰ کے پی نے اعلان کیا ہے. کیا ایسے اعلان کے بعد پنجاب حکومت استقبال دے گی؟ ایک دوسرا یہ کہ اوپر جمہوریت اور انحراف ہی سوالیہ نشان بن گئے پروگرام میں. آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ دونوں وزراء اعلیٰ میں سے کس نے بہتر پولیٹیکل موو کھیلی ہے؟ دیکھیے, پہلی تو جو بات ہے مذاکرات اور اسٹریٹ موومنٹ کی, یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے اس کی 2 مختلف شاخیں کہہ سکتے ہیں آپ, کیونکہ وہ ساتھ میں مذاکرات کے لیے بھی ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کس حد تک حکومت اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تیار ہے یا کس حد تک وہ آگے جائیں گے, مگر وہ یہ پریشر جو ہے اسٹریٹ موومنٹ کا اس کو بھی رکھنا چاہ رہے ہیں. لیکن اسٹریٹ موومنٹ کے لیے ان کے جو معاملات ہیں وہ بن نہیں رہے. دیکھیے, 1 سال پہلے نومبر میں, اب تو سال سے بھی زیادہ ہو گئے, ایک کوشش کی تھی. اس وقت بھی مسئلہ یہ ہوا تھا کہ بہت سے لوگ پنجاب سے نہیں آئے تھے, بلکہ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن اور سپورٹرز دنیا بھر میں اور جو باہر بیٹھے وہ تو کہتے رہتے ہیں, بہت برا بھی کہتے ہیں پنجاب کے جو لیڈرز ہیں یا ان کے کرتا دھرتا ہے کہ وہ نکلتے نہیں ہیں, وہ خوف زدہ ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو اسٹریٹ موومنٹ کی انہوں نے بات کی ہے, ان کو عمران خان کا حکم بھی ہے, لیکن وہ گراؤنڈ بھی ٹیسٹ کر رہے تھے کہ کیا کس حد تک جو ہے یہاں پر وہ ممکن بھی ہے. لیکن یہ بہت اچنبے کی بات ہے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ, جن کو کہ اور بہت سے کام ہیں, ان کے آئینی منصب کے حوالے سے فرائض ہیں جن کو وہ نہیں چھوڑ سکتے یا اگنور کر سکتے, ان کو لاہور آنا پڑا. اور یہاں پر آ کر تو وہ جیسے کہتے ہیں یہ سارا کام آگے بڑھانا پڑا. یہ کچھ منطق سے بالاتر ہے یہ بات, کیونکہ پنجاب میں بہت سارے لوگ موجود ہیں, ان کے اپنے پارٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز جو الیکٹ ہوئے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں الیکٹ ہوئے ہیں. حالانکہ پی ٹی آئی کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کی اور بھی لوگ ووٹ ان کو مل سکتے تھے یا ان کے ممبرز آ سکتے تھے پارلیمان میں, لیکن وہ ایم پی ایز اور ایم این ایز کہاں ہیں اس وقت جنہوں نے ووٹ لیے ہیں لاکھوں, تو وہ کیوں نہیں یہ والا کام کرے؟ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو یہ سب کچھ کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ یہ بھی کچھ سوچنے کی بات ہے. اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ پارٹی کے اندر یہاں پر ایک یہ جو کے پی گروپ ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ پنجاب والے جو ہیں وہ متحرک نہیں ہیں, وہ سنسیئر نہیں ہیں, اور وہ یا تو خوفزدہ ہیں یا وہ مل گئے ہیں. آپ کو پتہ نا اس طرح کے القابات اور الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں سوشل میڈیا پہ بھی کہ فلاں ٹاؤٹ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں وہ ہے. تو یہ والا بھی ایک معاملہ تھا. اب رہی بات کہ کون سے وزیر اعلیٰ نے, دیکھیے سہیل آفریدی صاحب جو ہے انہوں نے تو کافی بڑی حد تک کچھ میچورٹی تو دکھائی, جس طرح آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ایک انٹریکشن بھی کیا صحافیوں سے, اگرچہ کہ اس میں بہت سارے ایسے تھے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہم نوا یا سمپتھائزر کہہ سکتے ہیں, ان سے ہلکے پھلکے سوال, 1-2 سخت سوالات بھی تھے, لیکن انہوں نے بڑے اچھے جواب دیے اور میں خود بھی حیران ہوا کہ بڑے تحمل سے انہوں نے بات سنی. لیکن ان کے ساتھ جو ان کے رفقائے کار تھے ان کا رویہ تو بالکل ہی جسے کہنا چاہیے بلو دا بیلٹ رہا. ایک تو جو صاحب وزیر ہیں وہاں پر انہوں نے تو بہت ہی جسے کہنا چاہیے رقیق اور اخلاق سے گری ہوئی باتیں کی پنجاب کی وزیر اعلیٰ کے بارے میں. پھر ایک اور جو ان کے ترجمان ہیں انہوں نے بھی بہت سخت زبان استعمال کی. دیکھیے سیاست والوں کے لیے بھی تو ویلکم میں کچھ مناسب الفاظ کا استعمال نہیں کیا گیا, مگر آپ جیسے تعریف کر رہے ہیں سی ایم کے پی نے جس طرح ہینڈل کیا اگر سوالوں کو, تو پھر عمران خان نے ذمہ داری بھی تو انہیں ہی دی ہے اسٹریٹ موومنٹ کی. اس کا مطلب ہے وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ پنجاب میں دم نہیں ہے, مجھے یہاں کے پی سے کچھ روانہ کرنا پڑے گا. جی عائشہ, دیکھیے میں جو بات کہہ رہا ہوں میں ان کی تعریف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تحمل سے وہ بات کی, انہوں نے اپنی زبان کے اوپر بھی بڑا جسے کہتے ہیں کنٹرول رکھا اور ایک وزیر اعلیٰ کی طرح بات کی. مگر جب ایک وزیر اعلیٰ کے کیبنٹ کے ممبرز جو ہیں وہ اس طرح کی بات کریں
اور وہ ان کی بھرپور مذمت نہ کریں یا ڈسٹنس نہ کریں، تو پھر لگتا یہی ہے نا کہ وہ ایک اس حکومت کا یا اس پارٹی کا یا اس کابینہ کا یہ ویو ہے. تو یہ بہت افسوسناک بات ہوئی. ہاں، جہاں تک پنجاب حکومت کا تعلق تھا، دیکھیں انہوں نے بھی کافی سختی دکھائی. لاہور میں بھی ان کے لبرٹی وغیرہ کے ارد گرد جو ہے وہ روکی گئی جگہ. انسیکیورٹی بھی فیل کی پنجاب حکومت نے؟ دیکھیے، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی انسیکیورٹی والی کوئی بات ہو سکتی ہے. بات یہ ہے کہ یہ ایک فیصلہ ہے. اس وقت کی جو ہائیبریڈ نظام ہے اس کا ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک حد سے آگے اسٹریٹ کی موبلائزیشن نہیں کرنے دینی، جس سے کہ ملک میں فساد بقول ان کے یا انتشار پھیلے. اس لیے یہ وہ پالیسی آپ کو دکھائی دی. یہ پالیسی صرف پنجاب حکومت یا پنجاب کی وزیر اعلیٰ کی نہیں، یہ بالعموم اس نظام کی پالیسی ہے جو اس وقت ملک میں رائج ہے. لیکن یہ کہا جا سکتا ہے کہ دونوں جانب سے گراؤنڈ ٹیسٹ کیے ہیں اور سی ایم کے پی نے واپس جا کر سی ایم پنجاب کو خط لکھ دیا ہے اور بدسلوکی کا ان پر الزام لگا. خط و کتابت تو جاری رہے گی اور اندازہ ہوگا آنے والے دنوں میں کہ کس طریقے سے دونوں وزراء اعلیٰ ایک دوسرے کو ٹریٹ کرتے ہیں. بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کراچی میں آج ایک کم عمر بچی کو خودکش حملہ آور بننے سے باز رکھنے کی جو کارروائی ہوئی اور اس کے پیچھے کیا کچھ انفولڈ ہوا ہے، اس پر گفتگو رہے گی اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. دنیا میں دہشت گرد تنظیمیں اب اپنے مقاصد کے لیے سوشل میڈیا کو بطور اہم ہتھیار استعمال کرنے لگی ہیں. کراچی میں ایک کم عمر بلوچ بچی کی خودکش حملے کے لیے ذہن سازی اسی طرز کی تازہ مثال ہے، جہاں کالعدم تنظیمیں بی ایل اے اور بی ایل ایف کے نیٹ ورک نے سوشل میڈیا اور واٹس ایپ گروپس کے ذریعے اس معصوم ذہن کو استعمال کرنے کی مذموم کوشش کی. یہ صورتحال اس امر کی نشاندہی کرتی ہے کہ جدید دور میں دہشت گرد صرف جسمانی حملے تک محدود نہیں رہے، بلکہ اب وہ نوجوان اور کم عمر افراد کے دماغ پر اثر ڈال کر انہیں اپنے منصوبوں میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. عالمی سطح پر بھی سوشل میڈیا دہشت گردی کے لیے استعمال ہوا ہے. برطانیہ، فرانس، آسٹریلیا، امریکہ سمیت کئی ممالک میں متعدد دہشت گرد حملوں کے منصوبے سوشل میڈیا کے ذریعے برین واش کیے گئے نوجوانوں کی مدد سے کیے گئے ہیں، جبکہ مشرق وسطی میں داعش نے سوشل میڈیا پر انتہا پسند پروپیگنڈا پھیلانے کے ذریعے ہزاروں رضاکار بھرتی کیے. ان واقعات نے واضح کیا کہ جدید ٹیکنالوجی دہشت گردوں کے لیے نہ صرف رابطے بلکہ ذہنی اثرات کے لیے بھی کارآمد ہے. پاکستان میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بروقت کارروائی سے کراچی کو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا اور بچی محفوظ طور پر خاندان کے حوالے کی گئی ہے. تاہم مستقبل میں ایسے اقدامات سے بچنے کے لیے پاکستانی اداروں کو سوشل میڈیا کی نگرانی، نفرت انگیز مواد کی فوری شناخت اور مقامی و عالمی سطح پر اشتراک بڑھانے کی ضرورت ہے. دنیا کے دیگر ممالک کی طرح پاکستانی ٹیکنالوجی اور الگوریدمز کے ذریعے دہشت گرد پروپیگنڈا روکنے کے لیے مؤثر پالیسیز بنا سکتا ہے تاکہ معصوم ذہن خطرات سے محفوظ رہیں. اس وقت پاکستان اس معاملے میں کہاں کھڑا اور کس طریقے سے اس پورے نیٹ ورک کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے یا پھر معاشرے کو اپڈیٹ رہنے کی ضرورت ہے، گفتگو رہے گی. سوال اس طرح سے: کراچی کم عمر بلوچ بچی خودکش حملہ آور بننے سے محفوظ، اداروں کی مؤثر کارروائی، دنیا بھر میں ہو رہی دہشت گردی، سوشل میڈیا کا بڑھتا کردار، مستقبل محفوظ بنانے کے لیے کیا ممکنہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ شہزاد چودھری صاحب. عائشہ، ایک تو خیر قابل تعریف ہے کہ وہ جو پاکستان کے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں انہوں نے ایک ایسے پلان کو وقت پہ پکڑ لیا جس میں کہ بہت زیادہ نقصان کا اندیشہ تھا. ایک بچی معصوم ہوگی یا کسی طریقے سے اس کا ذہن اس طرف مائل ہو چکا ہوگا یا کر دیا گیا ہوگا تو اس کی وجہ سے وہ کچھ ایسا کام کرنے جا رہی تھی. یہ تو ہو گئی جو کہ ایک کسی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کا بنیادی کام ہونا چاہیے. اب یہ کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے کیا اس کی وجہ سے یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں؟ میرا خیال ہے دیکھیے، پہلے اگر ایک کمرے میں بیٹھ کے کوئی پلان کرتا تھا، کوئی ذہن سازی کرتا تھا، کوئی تیار کرتا تھا، جیسے کہ ہم نے پچھلے 40 سال میں دیکھا جو خودکش بمبار کا جو رول تھا جو کہ افغانستان سے آ کے پاکستان کے اندر یا کہیں پہ بھی حملے ہوتے تھے تو وہ ایک مدرسے میں، ایک کمرے میں، ایک انوائرمنٹ میں ان کو پالا جاتا تھا. اب اس کی ضرورت کم سے کم تر ہوتی جا رہی ہے. وہ ابھی بھی ایسا ہوتا ہے لیکن کم سے کم تر، کیونکہ اب آپ کی جو ریچ ہے، جو ایکسیس ہے، وہ سوشل میڈیا کے تھرو، انٹرنیٹ کے تھرو آسانی کے ساتھ ہو سکتی ہے. اس کے اثرات ہم نے دنیا بھر میں دیکھے، مختلف جگہوں پہ دیکھے. اور داعش خاص طور پر جو آئیسس ہے وہ اس بارے میں کافی تیز ہیں اس چیز کو استعمال کرنے میں، جس طریقے سے کہ ہمیں ایک اور بی ایل اے اور بی ایل ایف کے معاملے کے اندر یہ بچی کا کردار نظر آیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کرنا کیا چاہیے. یہ تو مینز آف کمیونیکیشن ہے ماڈرن دنیا کے، آنے والی دنیا کے. اب اس کو اگر سوشل میڈیا کا معاملہ لے کے کہ اچھا اس کو بند کر دینا چاہیے، ظاہر ہے نہیں بند کر سکتے، نہ ہوگا کبھی، نہ کیا جانا چاہیے.
اس کو البتہ آپ خود استعمال کر سکتے ہیں اسی طریقے سے جس طریقے سے کہ آپ پہلے انٹیلیجنس کے فنکشنز کیا کرتے تھے. پہلے آپ کمیونیکیشن کو مانیٹر کرتے تھے, ٹیلی فونس کی مانیٹرنگ ہوتی تھی, خطوط کی مانیٹرنگ ہوا کرتی تھی آج سے 40 سال پہلے, 30 سال پہلے. اب آپ کو سوشل میڈیا کو مانیٹر کرنا ہے. وہی الگوریتمز جو کہ انیبل کرتے ہیں, وہی سائبر سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کو یہ ایسے طریقے بھی بتاتی ہے کہ آپ کس طریقے سے ان میڈیا کو مانیٹر کر کے یہ ڈٹرمن کر سکتے ہیں. جس طریقے سے امریکہ نے اپنے طور پہ بہت سارے لوگوں کو جب آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کیا 9/11 کے بعد, تو اس نے چند الفاظ کا ذخیرہ جمع کیا, جہاں پہ وہ الفاظ نظر آتے تھے اس کی اسکروٹنی زیادہ ہو جاتی تھی. تو باقی دنیا میں بھی یہی معاملہ ہے. پھر فائنلی چین ہمارا بہت قریبی ایک دوست ملک ہے, اور چائنا میں یہ جو استعمال ہے مانیٹرنگ کا, یہ اتنا زیادہ آگے بڑھ چکا ہے کہ وہ انسانی شکل کو بھی پہچان لیتے ہیں اس تمام کیمرہ اور آئی ٹی اور ان تمام کمیونیکیشن کے طریقے سے. تو اس کو وہ جانچ لیتے ہیں. میرا خیال ہے پاکستان کو بھی اس راستے پہ بلکہ چل پڑا ہے, پاکستان چل رہا ہے, اور اسی پہ چلتے رہنا چاہیے. ہم مجرم بھی پکڑیں گے, ہم ایسے بچوں کو بھی بچا پائیں گے جو اس طریقے سے جس بچی کو پکڑا گیا یا جو آج بچایا گیا. اور سملرلی اگر کوئی پلان بن رہا ہے تو ہمارے ہاتھ اور لوگ آئیں گے جو کہ ہمیں بتائیں گے کہ ہاں یہ کام وہاں پہ اس طریقے سے پلان کیا جا رہا تھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ سیکیورٹی, سائبر سیکیورٹی, اور اس کے بعد پھر ایک انٹیلیجنس, کاؤنٹر انٹیلیجنس کے جو معاملات ہیں یہ چلتے رہیں گے, اور یہ کھیل ہے جو کہ ہمیشہ سے رائج رہا ہے, آئندہ بھی ایسی چلے گا. اس کو کرتے رہنا چاہیے. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب, اگر ریچ اور ایکسیس بڑھ رہا ہے تو ظاہری بات ہے انفلوئنس تو کئی گنا تیزی سے ہو رہا ہے, وہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں. سوشل میڈیا نے موجود رہنا ہے. کم عمر افراد کی ذہنی اثر پذیری کو دیکھتے ہوئے کیا تعلیمی اور معاشرتی سطح پر بھی کسی طرح کے حفاظتی اقدامات کی ضرورت ہے یا کیے جانے چاہیے؟ دیکھیے, لا تعداد اقدامات کی ضرورت ہے, اور صرف سوشل میڈیا کے حوالے سے نہیں بلکہ جو تعلیم کا ہمارا پورا نظام ہے, اور اس کے اوپر کتنی دہائیوں سے بحث جاری ہے. پاکستان کی جو سسٹم ایجوکیشن کا جو کریکولا ہے, جو طریقہ کار ہے, اس کے اوپر بات ہوتی رہی ہے. لیکن یہ اس معاملے کے اوپر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ بہت سارے جو جڑ ہے مسئلے کی, یا روٹ کاز جسے کہا جاتا ہے, اس کی طرف بھی تو توجہ دینی ہوگی. کیا بلوچستان میں اس وقت جو حالات ہیں اور جس طرح سے وہاں کے جو نوجوان ہیں وہ ایک سینس آف ایلینیشن یا اجنبیت جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں, اور اس کی حقیقی اور کچھ امیجنڈ وجوہات ہوتی ہیں, ان کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. کیا وہاں کی جو سیاسی نظام ہے اس میں لوگوں کی شمولیت, خصوصاً نوجوانوں کی آواز جو ہے اس کی کوئی جگہ ہے یا نہیں ہے؟ کیا جو ایک پورا نیریٹو ہے بلوچستان کے بہت سے لوگوں کا کہ ان کو ان کا ڈیو شیئر نہیں ملتا وسائل میں یا سیاسی حاکمیت میں, تو کیا اس کا احاطہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے؟ تو دیکھیے وہاں بھی توجہ ساتھ ساتھ دینی ہوگی. اور میں اس کے ساتھ کچھ معاشی جو پہلو ہے اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. دیکھیے کچھ ہفتے پہلے ہم اسی پروگرام پر ہم نے بات کی تھی, جو اعداد و شمار آئے تھے کہ پاکستان میں اس وقت جو بے روزگاری ہے وہ عروج پر ہے, اور 22% کے قریب جو لوگ کام کر سکتے ہیں ان کے پاس نوکریاں نہیں ہیں, اور ان میں سے تقریباً آدھے سے زیادہ نوجوان ہیں. اور وہ دیکھیے کہ اس طرح کے جو نوجوان ہیں وہ بلوچستان میں بھی ہیں, وہ پنجاب میں بھی ہیں, وہ کے پی میں بھی ہیں. تو پھر جب ان کو نہیں ملتا اپنی مستقبل کا کوئی اچھا نقشہ, تو پھر وہ اس طرح سے وہ آسانی سے برین واش ہو جاتے ہیں یا انکلائن ہو جاتے ہیں. یہ معاملہ امریکہ میں بھی ہو رہا ہے. وہاں بھی جو دائیں بازو کی انتہا پسندی ہے وہ آن لائن پھیل رہی ہے, اور بھی یورپی معاشرے جہاں پر اس وقت دائیں بازو کی انتہا پسند سوچ غالب آ رہی ہے, وہ آن لائن طریقوں سے آ رہی ہے. اسی لیے تو آسٹریلیا نے 16 سال کے بچوں تک کے لیے سوشل میڈیا کو بند ہی کر دیا, اور میرے خیال سے پاکستان میں بھی یہ دیکھنے پڑے گی کہ ہم کس طرح سے اپنے بچوں کو کس حد تک جو ہے اس طرح کی غلط انفارمیشن یا فیک نیوز یا انتہا پسند سوچ سے کیسے پروٹیکٹ کریں. یہ بہت بڑی ڈیبیٹ ہونے کی ضرورت ہے پارلیمنٹ میں. بالکل ٹھیک ہو گیا جی, ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو آگے بڑھائیں گے. حسن نثار صاحب, سوشل میڈیا دہشت گرد تنظیموں کے لیے رابطے ہی نہیں بلکہ برین واش بھی کر رہا ہے, اس کا ہتھیار بن رہا ہے. کس طریقے سے برین واشنگ کو روکا جا سکتا ہے کسی بھی معاشرے میں؟ اچھا, ایک بات آپ ذہن میں رکھیں, میں کنونس ہوں کوئی دنیا میں ایسی چیز نہیں ہے مذاہب سے لے کے شیطان تک جس کا غلط اور صحیح استعمال نہیں ہے. شیطان کا صحیح استعمال یہ ہے کہ اسے دھتکار دو,
मज़हब के नाम पे जितना खून बहा बनी नौ इंसान की तारीख में रिकॉर्डेड है। अच्छा, इसलिए सोशल मीडिया ये आता जाता रहता है। एक ज़माने में सिनेमा के बारे में वो कहते थे अच्छे जो आसूदा खाते पीते लोग कहते ये लफंगे और फलाना। पृथ्वीराज ने के वालिद ने ताना दिया दिलीप साहब के बागों कि तुम्हारा बेटा भी फलां हो गया है, आज उनको सुपरस्टार्स तो फलाना। इसलिए छोड़ो गलत इस्तेमाल तो फलाना, वो हर चीज़ का है। आप इस दुनिया का मुस्तकबिल महफूज बनाने की बात कर रही हैं आयशा, जिसका अंजाम है क़यामत। डिबेट तो करियो, पिछले दिनों जावेद अख्तर साहब और एक और साहब थे मौलाना कोई, उनकी वो होती रहती है। और क़यामत का जो कॉन्सेप्ट है ये अंग्रेजी में से कहते हैं डे ऑफ जजमेंट, बाकी सारे मसाहब में है। इवन हिंदू मत में इसको कहते हैं अन्यायवार, वॉर नहीं वार, जिस तरह सोमवार। जी समझ गए। मतलब उर्दू में क्या है इसका, यौम इंसाफ। ठीक हो गया। तो ये जो असला मौजूद है इसे बनी नौ इंसान ने बतौर टूथपिक इस्तेमाल करना है या बतौर कॉटन बड्स कान साफ करना है। इससे बनी नौ इंसान इंतहाई तेज रफ्तारी से इज्तिमाई खुदकुशी की तरफ जा रहा है। बाकी छोड़ें ये ठीक हो गया, मतलब आप सब कुछ आज ही मुकम्मल कर दिया। ठीक हो गया हसन साहब। ज़ैगम साहब ये फरमाइएगा कि क्या सब कुछ को छोड़ दिया जाए या जदीद टेक्नोलॉजी और एल्गोरिदम्स के जरिए ज्यादा रिस्पॉन्सिव और एक्टिव होकर बेहतर तौर हैंडल किया जा सकता है? देखिए, किसी को हम किसी चीज़ को, किसी ईजाद को, किसी तरक्की को नहीं छोड़ सकते। देखिए, दहशतगर्दी के 3 अज्जा होते हैं। सबसे पहला जुज़्व होता है कि जिसको रिक्रूट किया जाता है, फांसा जाता है, आमादा किया जाता है, दहशतगर्दी पर इस्तेमाल किया जाता है, उसकी कुछ नीड्स होती हैं। अब नीड्स पर कुछ बात हुई, लेकिन सबसे जो अहम नीड्स होती हैं वो नफ्सियाती ज़रूरियात होती हैं। उसका अहम होने की ज़रूरत, सिग्निफिकेंस की उसकी ज़रूरत, उसकी शनाख्त की ज़रूरत। और इसको इस्तेमाल करते हुए दहशतगर्द तंजीम उस तक एक नैरेटिव पहुंचाती है, कहानी बनाती है कि तुम अगर ये करोगे तो ये तुम्हारी नीड्स पूरी होंगी, और एक आदर ढूंढती है कि ये फलां तुम्हारा दुश्मन है, उसकी वजह से तुम्हारे ये सब मसाइल हैं। अब ये क्या हो रहा है कि पूरा नैरेटिव ऑनलाइन जा रहा है। ठीक, किसी से मिले बगैर, बरह रास्त किसी की तकरीर सुने बगैर आप ऑनलाइन सोशल मीडिया के ज़रिए उस नैरेटिव का शिकार होते हैं। और फिर खाली नैरेटिव काम नहीं करता, उसके बाद एक नेटवर्क होता है जिसका उसको हिस्सा बनना होता है। और अब ये नेटवर्क भी ऑनलाइन हो गया है, यानी दहशतगर्द दहशतगर्दी कर देता है, जुर्म कर देता है, धमाका कर देता है, कत्ल कर देता है, और इस तमाम अमल में किसी से वो जिस्मानी तौर पर नहीं मिला होता, जैसे हमने ऑस्ट्रेलिया में देखा। दाइश ने अपने आप को इस काम का माहिर बनाया हुआ है। और अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, इस केस में BLA, उसने भी यही काम किया है। सही, कि एक मासूम बच्ची को जिसकी नफ्सियाती ज़रूरियात होंगी, जायज़ भी होंगी, जिसके शिकवे भी होंगे, उसको नैरेटिव भी दिया, उसको नेटवर्क में भी फांसा, उसको दहशतगर्दी पर भी आमादा किया। अब इसको देखते हुए हमने पूरी तरह से देखना, अब इस मसले से निपटने के लिए ना वालदैन अभी रेडी हैं, तैयार हैं, ना माशरा तैयार है, ना स्कूल तैयार हैं, ना लॉ इन्फोर्समेंट वाले तैयार हैं, और हमें इन सबको तैयार करना है। सबसे अहम है इस मामले में, ख़ास तौर पे जब बच्चों का मामला है, तो घर और कम्युनिटी नज़र रख सकें बच्चों के इस्तेमाल पर, इंटरनेट के इस्तेमाल पर, सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर। वो कहाँ जा रहे हैं, कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, और फिर उसके नतीजे में क्या उनकी तबीयत में, मिजाज में, मिलने जुलने में क्या कोई नफ्सियाती तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं। एक पूरा अर्ली वार्निंग सिस्टम, पूरी काउंसलिंग की ज़रूरत, पूरा एक। ठीक हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैगम साहब। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।